कहता है जब समंदर में तुम्हें मुसीबत पकड़ ले तो कौन निकालता है? कुफार मक्का कहते हैं अल्लाह निकालता है। ये नमाज पढ़ने वाला, ये चिल्ले मारने वाला, ये रोजा रखने वाला, ये ज़कात देने वाला, शनम इमदादिया इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की सफा 43, ये कहते हैं कि नहीं, जब हमारा जहाज गर्क होने पर आया तो हमारे पीर इमदादुल्लाह ने, हमारे पीर अब्दुल कादिर जिलानी ने नजर डाली और नजर डालने की देर थी कि फौरन वो डूबता हुआ जहाज किनारे भी लग गया और पार भी हो गया। ये अरवाह सलासा है, अशरफ अली थानवी साहब की किताब 387 नंबर सफा है, 399 नंबर सफा है। और इसके अंदर वो ये बयान फरमाते हैं कि हमारे एक बुजुर्ग थे, बाबा जी थे, उनकी अब कहानी सुनिए, उनकी करामत सुनिए। वो सफर पे जा रहे, जहाज के अंदर बैठे, मियां नूर मोहम्मद तशरीफ रखते थे। वहां एक पंजाबी बाबा बुजुर्ग रहते थे। इत्तफाक से इस जगह हजरत हाजी अब्दुल रहीम विलायती तशरीफ रखते थे। वो मजजूब अक्सर हाजी साहब शहीद के खुदा से यूं कहा करते थे, ओ तुम्हारा हाजी बड़ा बुजुर्ग है। हाजी साहब शहीद जब बगर्ज़े ज़ियारत हरमैन शरीफैन गए, एक दिन जहाज में हजरत के हाथ से लोटा छूटकर समंदर में गिर गया। लोटा छूटकर समंदर में गिर गया। थोड़ी सी देर गुजरी, समंदर में से एक हाथ लोटा थामने में बाहर निकला। फड़ लोटा अपना, पीछे दूर आता मिलता है, ये अपना लोटा वापस ले लो। लोटा हजरत हाजी साहब ने पकड़ लिया। इधर ये मजजूब गुम हो गए। तो लोहारी में जहां ये मजजूब रहते थे वहां आए और अपने खादिमों से कहने लगे, आज तुम्हारे हाजी का लोटा समंदर में गिर गया था तो मैंने निकाल कर उसे पकड़ाया। आज के दौर में होता तो इसको नेवी में भर्ती करवा देते। ये बगैर सामान के गोताखोरी करता रहता, साथ ऊपर कश्ती चल रही, नीचे की चापा। तो हमने समझा कि ऐसे ही झूठ भड़क मारता है, कौन सा सच होगा। जब हाजी साहब इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की साहब वापस आए, हज से फारिग होकर लोहारी में तशरीफ लाए, किसी को इस मजजूब पंजाबी मजजूब की ये बात आई और उन्होंने हजरत से अर्ज की। आपने फरमाया सच है, बेशक ये वाकया मेरे साथ जहाज में पेश आया था, लेकिन उस वक्त मुझे वो हाथ पहचान में नहीं आया कि किसका था। अल्लाह कहता है, लोगों जब तुम पर अल्लाह की तरफ से कोई मुसीबत आए समंदर के अंदर, तुम्हारी उस मुसीबत को दूर कौन करता है? अल्लाह। लेकिन कहते हैं नहीं, यहाँ हमारा लोटा भी गिर जाए तो उसको भी हमारे पीर और मजजूब निकाल देते हैं। ये तज़किरतुर रशीद है, रशीद अहमद गंगोही साहब की किताब, इदारा इस्लामियात 90 अनारकली लाहौर से शाया हुई, सफा 206। ये भी हज पे जा रहे और तूफान शदीद आ गया और थोड़ी देर के बाद सकून के आसार पैदा हो गए। हकीम ज़ियाउद्दीन ने या किसी दूसरे शख्स ने ख्वाब के अंदर या हालते बेदारी के अंदर, वाक़े के अंदर देखा कि समंदर को दोनों तरफ से मौजें धकेल रही हैं, लेकिन एक तरफ से आला हजरत इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की ने कंधा दिया हुआ और दूसरी तरफ से जामिल अली जलालाबादी ने, हजरत जामिल ने कंधा दिया हुआ और आगे को धकेल रहे और मौजों को के थपेड़ों से इसकी हिफाजत कर रहे और कहते जा रहे, घबराओ नहीं, अलगर्द हमारी ये मुसीबत दूर हो गई और बाबा जी आकर हमारे ऊपर आई हुई इस मुसीबत से हमारे जहाज को निजात दे गए। अब सोच लीजिए, वो कुफारे मक्का हैं जो डूबते हुए अल्लाह को पुकारते हैं और ये हम मुसलमान हैं। कलमा पढ़ने के बाद हमारा ये अकीदा है कि नहीं, जब हमारी कश्तियां फंस जाती हैं तो इन कश्तियों को बचाने वाले हमारे बुजुर्ग और बाबा जी होते हैं। ये इन्फास इमदादिया है, इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की साहब की किताब 144 सफा है। हजरत फरमाते हैं कि हम जहाज में सवार होकर हज को चले, जहाज हमारा गर्दिश और तूफान में आया, 4-5 रोज तक गर्दिश में रहा। मुहाफिजाने जहाज ने तदबीरें तो बहुत की, करना हुई, आखिरकार जहाज डूबने लगा तो उन्होंने पुकार कर कहा, लोगों अल्लाह से मदद मांगो, ये दुआ का वक्त है। मैं उसी वक्त मुराकिब होकर एक तरफ बैठ गया और एक हालत तारी हुई और मालूम हुआ इस जहाज के गोशे को एक तरफ से हाफिज जामिल साहब ने उठाया हुआ, दूसरी तरफ से हाजी इमदादुल्लाह ने उठाया हुआ। एक कंधे थे या क्रेन थी राजी छिड़के की, 2 बंदे पूरा जहाज उठा रहे। इनसे प्याज की बोरी नहीं उठती कि जहाज उठा के कहा, दोनों ने, इधर से एक ने कंधा दिया, उधर से दूसरे ने कंधा दिया और जहाज को लेकर जा रहे और जहाज पानी में बिल्कुल सीधा हो गया, बाखुशी चला, जहाज की सलामती का चर्चा हुआ। मैंने वो दिन, वो वक्त, वो तारीख, वो महीना किताब पर लिख ली और जब मैं वापस आया फिर मैंने हजरत के एक मुरीद और खादिम से पूछा, उस दिन, उस तारीख, उस महीने में कोई वाकया हुआ था? कहा, हजरत
نکلے حجرے سے، ایک طرف سے یہ بابا جی حجرے سے نکلے، مرے ہوئے نہیں ہے، زندہ ہیں، اور ایک طرف سے یہ نکلے، دونوں نے اپنی لنگیاں دھوتی مجھے اتار کر دی کہ جاؤ اس کو دھو لاؤ. جب میں نے دھوتی کو سونگھا تو اس میں سمندر کے پانی کی بو تھی. کیا انڈر گراؤنڈ انہوں نے غارے ماری تھی، ڈائریکٹ پہنچ گئے فوراً. اب آئیے ذرا ان سارے قصوں کو سامنے رکھ کر مالک عز و جل کے قرآن حکیم سے سوال کرتے ہیں کہ اللہ، کفار مکہ کا شرک بڑا ہے، یہ آج کلمہ پڑھ کر جو مسلمان ہو چکے ہیں، مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، ان کا شرک بڑا ہے، وہ زیادہ مشرک تھے یا آج کے دور کا زیادہ مشرک ہے؟ مالک کا اعلان سنیے، سورۃ لقمان ہے، آیت نمبر 32 ہے، وَإِذَا غَشِيَهُمْ مَوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. جب سمندر کی موج سائبان کی طرح انہیں ڈھانپ لیتی، موج ان کے جہازوں پر، ان کی کشتیوں کی طرح پڑتی، تو فوراً ساروں کو چھوڑ کر خالص ایک اللہ کو پکارتے اور آواز لگاتے. کفار مکہ جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ جہاد کر رہے، ان کے نوجوانوں کو قتل کر رہے، ان کے عورتوں بچوں کو قید میں ڈال رہے، جن کا خون مسلمانوں کے لیے حلال ہوا، جن کا مال مسلمانوں کے لیے حلال ہوا، جن کو بدر کے اندر مارا گیا، جن کو احد کے اندر مارا گیا، وہ تو ہنسنے پر ایک اللہ کو پکارتے تھے. لیکن آج کلمہ پڑھنے والا کہتا ہے، جو ہی جہاز ڈوبنے لگا میں نے مراقبہ کر کے کہا، جی امداد اللہ صاحب اب نہیں بچاؤ گے تو کب بچاؤ گے؟ قرآن حکیم کے ایک اور مقام پہ غور کیجئے، سورۃ انعام ہے، آیت نمبر 40 ہے، قل ارأیتکم ان اتاکم عذاب اللہ او اتتکم الساعۃ اغیر اللہ تدعون ان کنتم صادقین. اللہ مشرکین مکہ سے نبی کو کہتا ہے سوال کیجئے، قل پوچھئے ان سے، سوال کیجئے، کہیے ان کو، ارأیتکم دیکھو، ان اتاکم عذاب اللہ اگر تم پہ عذاب آ جائے، او اتتکم الساعۃ قیامت تم پہ ٹوٹ پڑے، غیر اللہ تدعون کیا تم اللہ کے علاوہ کسی اور کو بھی پکارو گے؟ مالک تو یہ سمجھا رہا ہے کہ مصیبت میں، تکلیف میں تم جب مجھے پکارتے ہو تو خشکی اور امن میں مجھے کیوں نہیں پکارتے؟ اور یہاں کشتی میں سوار ہوئے، کشتی چلنے لگی، کشتی کے ملاح نے کہا، وہ سنا ہے نا آپ نے، بابا جی نے کتنے ماہ کی ڈوبی بھی باہر نکال دی تھی؟ 12 سال کی ڈوبی بھی باہر. انڈیا پاکستان میں کیلنڈر چھپے ہوتے ہیں، ایک طرف وہ کشتی ہے، ایک طرف سبز چولے والا بیٹھا ہے، ایک طرف بی بی ہاتھ اٹھا کر بیٹھی ہے. کہتے ہیں یہ بابا جی کی کرامت ہے، 12 سال ڈوبوں کو پار لگا دی. جو 12 سال پانی میں زندہ رہے، کچھوے تھے یا میڈک تھے؟ بندے کا پتر تو 12 منٹ نہیں رہ سکتا. وہ 12 سال ڈوبی. اچھا اس کو ڈبویا کس نے تھا؟ لازمی بات ہے، کشتی کو کون ڈبوتا ہے؟ نکالا کس نے؟ بولو 12 سال بعد کس نے نکالا؟ پیر صاحب نے. تو بڑا کون ہوگا نعوذ باللہ؟ ڈبونے والا یا نکالنے والا؟ اللہ ڈبو رہا ہے، یہ نکال رہا ہے. اور یہاں مالک کہتا ہے تم خشکی میں مجھے کیوں نہیں پکارتے جبکہ تم مصیبت میں مجھے پکارتے ہو؟ کشتی میں جب سارے سوار ہوئے، ملاح نے کہا یار پار لائیں، 12 سال والے پار لگانا. اس میں ایک میراثی کاٹا تھا، چھلانگ مار کے نیچے اتر گیا. کہا صاحب تم کیوں اترے؟ کہتا میں آپ کے ساتھ معذرت میں کرتا ہوں، میں نہیں جا سکتا. کہا بھائی بات تو بتاؤ، بڑی مشکل سے کشتی تیار ہے، تم اتر گئے. کہا تم نے کہا 11ویں والے پار لگانا، تو اگر ڈوب گئے پیر صاحب تو 12 سال بعد آئیں گے، صبح میری عدالت میں پیشی ہے. میں 12 سال کہاں انتظار کروں گا سمندر پہ؟ تو آپ جائیے، میں آپ کے ساتھ نہیں جاؤں. قرآن کہتا ہے قل ارأیتکم ان اتاکم عذاب اللہ او اتتکم الساعۃ اغیر اللہ تدعون ان کنتم صادقین. کس کو پکارو گے؟ اگر تم سچے ہو تو جواب دو. بتاؤ تمہیں نام نکالتا ہے، منات نکالتا ہے، بابا امداد اللہ نکالتا ہے، یا کوئی اور بابا جی نکالتے ہیں؟ بل قرآن کا انداز غور کیجئے، بل ایاہ تدعون. اس وقت تمہیں کوئی یاد نہیں رہتا. اس دور کے مشرک کو، آج کے دور کا مشرک نہیں. آج کے دور کا مشرک تو کہتا ہی ہے علی مولا مشکل کشا میری کشتی پار لگا دینا. اس دور کا مشرک کیا کہتا ہے؟ مالک ان کے بارے میں کہتا ہے بل ایاہ تدعون. تم اس وقت صرف اسی کو پکارتے ہو. فیکشف ما تدعون الیہ ان شاء وتنسون ما تشرکون. اس کو پکارتے ہو، پھر جس مصیبت میں تم پھنسے ہوئے ہوتے ہو اللہ عز و جل تمہیں اس مصیبت سے نکال دیتا ہے. پھر جو تمہارے بابے پیر وزیر تمہیں یاد نہیں رہتے. اور آج کے دور کا کلمہ پڑھنے والا مشرک جو ہے وہ تنگی کے اندر بھی، تنگی اور مصیبت کے اندر جس میں کفار مکہ اللہ کو پکارتے تھے، اس مصیبت میں بھی غیر